अस्सलामुअलैकुम। IT फॉर ऑल की जानिब से मैं हूं वसीम अब्बास। पिछली वीडियो के अंदर हमने ड्रीम होस्ट से free.com डोमेन क्लेम करने का तरीकाकार सीखा है और आज की इस वीडियो के अंदर हम डोमेन और होस्टिंग को कनेक्ट करके उसके ऊपर वर्डप्रेस इंस्टॉल करने का तरीकाकार सीखेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताता चलूं कि अगर आप लोग ड्रीम होस्ट की होस्टिंग हमारे लिंक से बाय करते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो हम आपको देने वाले हैं 5000 का कैश बैक इजी पैसा या जेस कैश में। आप लोग हमारे साथ व्हाट्सएप के ऊपर राब्ता कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप कैश बैक ना लें तो हम आपको बिल्कुल फ्री में वेबसाइट बना के देंगे, जिसमें ब्लॉगिंग के लिए वेबसाइट हो सकती है, बिजनेस के लिए हो सकती है, न्यूज़ वेबसाइट हो सकती है या फिर ई कॉमर्स स्टोर भी हो सकता है। तो अगर आप लोग ये ऑफर क्लेम करना चाहते हैं तो हमारे लिंक से आप लोग ड्रीम होस्ट की होस्टिंग बाई कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने ट्यूटोरियल की जानिब और देखते हैं कि हमने वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करना है। यहां पे आप देखिए, अगर मैं वेबसाइट के ऊपर क्लिक करता हूं और मैनेज वेबसाइट के ऊपर आता हूं तो यहां पे ये देखिए, एक हमें जो फ्री में टेम्परेरी डोमेन मिलता है वो हमें यहाँ पे नजर आएगा और दूसरा जो अभी हमने डोमेन यहाँ पे क्लेम किया है .com वो हमें नजर आ रहा है। ये जो वेबसाइट सेक्शन है इसके अंदर अगर आपका डोमेन ड्रीम होस्ट के ऊपर मौजूद है तो यहां पे वेबसाइट सेक्शन में आपका डोमेन ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर कोई और डोमेन प्रोवाइडर है तो फिर आप ऐड वेबसाइट के ऊपर क्लिक करके उसको ऐड कर सकते हैं। यहां पे ये देखिए, अगर मैं डोमेन नेम के ऊपर क्लिक करता हूं और मैनेज रजिस्ट्रेशन के ऊपर जाता हूं तो यहां पे हमें वो डोमेन नजर आएगा जो हमने पिछली वीडियो के अंदर बिल्कुल फ्री में क्लेम किया था। यहां पे आप देख सकते हैं ये डोमेन हमें यहां पे नजर आ रहा है, तो ये डोमेन ऑटोमेटिक यहां पे वेबसाइट सेक्शन में भी शो हो रहा है। अब हमने क्या करना है, सिर्फ वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन करनी है। तो वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन के लिए आपने ये करना है, मैनेज वेबसाइट वाला ये जो सेक्शन है इसके ऊपर आना है और आपका जो भी डोमेन है जिसके ऊपर आप वर्डप्रेस इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके सामने यहां पे आपको एड होस्टिंग का एक निशान नजर आ रहा है, एक आइकन नजर आ रहा है। इसके ऊपर आप देख सकते हैं आपको एक प्लस का आइकन भी नजर आ रहा है। जस्ट इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। जो ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहां पे ये देखें, कनेक्ट दिस डोमेन टू होस्टिंग प्लान, यानी ये हमारा होस्टिंग प्लान है जो हमने होस्टिंग खरीदी है। तो इस डोमेन को हम इस होस्टिंग के साथ सबसे पहले कनेक्ट करेंगे। तो ये हमारे पास प्लान नजर आ रहा है, हमने सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है और जो ही सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहां पे बताया जा रहा है कि न्यू यूजर, और अगर साइड के ऊपर आप गौर करें तो ये देखिए यूर वेबसाइट, ये आपका डोमेन है और ये उसका होस्टिंग प्लान है जिसके ऊपर ये डोमेन कनेक्ट होगा, होस्ट होगा। तो आपने क्या करना है, सेटअप वेबसाइट के ऊपर आपने क्लिक करना है, यहां पे प्रोसेसिंग होगी और आपके सामने एक न्यू पेज आ जाएगा। यहां पे आप देख सकते हैं कि प्रोसेसिंग शुरू हो गई है, यानी वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है। यहां पे अब आपने वेट करना है, ये जो प्रोग्रेस बार नजर आ रही है आपको, ये 100 तक जाएगी तो फिर आगे मैं आपको बताता हूं कि आपने फर्दर क्या करना है। यहां पे आप देख सकते हैं डोमेन और होस्टिंग कनेक्टिंग का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। पहले यहां पे हमारे पास आइकन आ रहा था एड होस्टिंग का, अब यहां पे लिखा आ रहा है FTP ऑटो लॉगिन, यानी ये ऑप्शन यहां पे हमारे पास नहीं आ रहा। अब ये काम हमारा कंप्लीट हो चुका है, डोमेन और होस्टिंग कनेक्ट हो चुके हैं। यहां पे हमारे पास SSL सर्टिफिकेट का इशू आ रहा है, वो हम बाद में इंस्टॉल कर लेते हैं। तो हमने क्या करना है, यहां पे ये देखिए, ये जो 3 डॉट्स आपको बने नजर आ रहे हैं इसके ऊपर आप क्लिक करें तो यहाँ पे मुख्तलिफ ऑप्शन है जिनमें डोमेन रजिस्ट्रेशन है, DNS सेटिंग है, होस्टिंग प्लान है, PHP वर्जन है और यहाँ पे SSL सिक्योरिटी भी आप देख सकते हैं। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से आप SSL सर्टिफिकेट इंस्टॉल कर सकते हैं। यहां पे ये देखिए, सिलेक्ट दिस सर्टिफिकेट के ऊपर आप क्लिक करेंगे और ये बिल्कुल फ्री है, आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं ऑर्डर प्रोसेसिंग शुरू हो चुका है। अब थोड़ी देर बाद ये यहां पे मसला खत्म हो जाएगा, आपका SSL जो है वो कॉन्फ़िगर हो जाएगा। ठीक है, ये काम आपने कर लिया। अब यहां पे हमने वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है, डोमेन और होस्टिंग को हमने कनेक्ट कर लिया है और SSL को भी हमने इंस्टॉलेशन पे लगा दिया, ये थोड़ी देर में इंस्टॉल हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, अब यहां पे हमने वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है। तो ये डोमेन के सामने जो मैनेज का ऑप्शन है
اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ جو ہی آپ لوگ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں اوپر مختلف ٹیب آپ کو نظر آ رہے ہیں، ویب سائٹ ہے، ہوسٹنگ ہے۔ یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، ورڈ پریس، اور اس کے سامنے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں انسٹال، اس کے اوپر کلک کر کے آپ نے ورڈ پریس انسٹالیشن کرنی ہے۔ میں نے کلک کیا ہے یہاں پہ، یہ دیکھیں میرے سامنے نیکسٹ پیج آ گیا ہے، اور یہاں پہ اب آپ کو مختلف چیزیں دکھائی گئی ہیں۔ سلیکٹ اے سائٹ پرپز، کس طرح کی ویب سائٹ آپ بنانے جا رہے ہیں آپ یہاں پہ وہ چوز کر سکتے ہیں۔ میں کہتا ہوں میں نے بلاگ بنانا ہے، ٹھیک ہے، نیکسٹ کے اوپر کلک کریں گے اور یہاں پہ کچھ آپشن آپ کو دکھائے گئے ہیں۔ اب کیا ہے، پلگ ان مختلف ہیں، آپ کوئی چوز کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اگر نہ کرنا چاہیں نو ایشو، آپ پلگ ان بعد میں بھی انسٹال کر سکتے ہیں، کوئی ایشو والی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں کیا کرتا ہوں، یہاں پہ کنفرم انسٹال کے اوپر کلک کر دیتا۔ اب یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے ورڈ پریس انسٹالیشن کا پروسیس شروع ہو چکا ہے، یہ دیکھیں ورڈ پریس انسٹالیشن ان پروگریس، اور یہاں پہ آگے پروگریس بھی آپ کو نظر آ رہی ہے، 100 تک جائے گا تو آپ کا ورڈ پریس انسٹال ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ آپ غور کریں تو یہ دیکھیں ایک ورڈ پریس کا آئیکن بھی شو ہونے لگ گیا ہے ہمارے ڈومین کے سامنے۔ تو یہ طریقہ ہے ورڈ پریس انسٹال کرنے کا۔ اب تھوڑی دیر ویٹ کرتے ہیں، ورڈ پریس انسٹال ہو جاتا ہے تو فردر جو بھی سٹیپس ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ یہاں پہ دیکھیں ورڈ پریس ہمارا سکسیسفلی انسٹال ہو گیا ہے۔ ورڈ پریس ہیز بین سکسیسفلی انسٹالڈ آن یور ویب سائٹ، لاگ ان ٹو اسٹارٹ ایڈیٹنگ۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا SSL جو تھا وہ بھی انسٹال ہو چکا ہے، اور اس کے سامنے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ورڈ پریس کا آئیکن بھی آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اب اگر میں یہاں پہ آؤں آپ کو ای میل دکھاؤں تو یہ دیکھیں جب اس نے SSL سرٹیفکیٹ کو انسٹال کرنا شروع کیا تھا تو ہمیں میل کر دی تھی کہ انسٹالیشن شروع ہو گئی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ ایک اور ای میل آئی ہے ہمیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ آپ کا ورڈ پریس جو ہے وہ انسٹال ہو چکا ہے۔ اب ورڈ پریس انسٹال ہو چکا ہے تو یہاں پہ یہ دیکھیں بتایا جا رہا ہے یو کین ناؤ لاگ ان ٹو ورڈ پریس ود یور ای میل ایڈریس۔ یہ جو ای میل ایڈریس یہاں پہ آپ کو دکھایا گیا ہے اس کے ساتھ آپ لوگ ورڈ پریس کے اندر لاگ ان کر سکتے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے نیچے آپ غور کریں، کلک دس لنک ٹو سیٹ یور پاسورڈ، اس لنک کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے اور ورڈ پریس کا جو بھی پاسورڈ آپ رکھنا چاہتے ہیں یہاں پہ کلک کر کے آپ ورڈ پریس کا پاسورڈ سیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نیچے آ جائیں تو یہاں پہ دیکھیں آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہاں پہ آپ کلک کر کے لاگ ان کریں گے ورڈ پریس کے ایڈمن پینل کو، تو وہ بھی لاگ ان کر کے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سارا کنسپٹ ایک دفعہ کلیئر ہو جائے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں میں نے لنک کے اوپر کلک کیا ہوا ہے پاسورڈ ریسیٹ کرنے کے لیے، تو میرے سامنے یہاں پہ جو ہی سکرین اپیئر ہوتی ہے میں آپ کو ورڈ پریس کا پاسورڈ ریسیٹ کر کے دکھاتا ہوں کہ آپ نے ورڈ پریس کا پاسورڈ کیسے سیٹ کرنا ہے۔ یہاں پہ یہ جو لنک نظر آ رہا ہے اس کے اوپر میں نے کلک کیا ہوا ہے پاسورڈ سیٹ کرنے کے لیے، تو یہاں پہ یہ دیکھیں بتایا جا رہا ہے یہاں پہ آپ اپنا پاسورڈ چوز کر لیں، تو میں یہاں پہ پاسورڈ چوز کر لیتا ہوں، اور اس کے بعد یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کی جو اسٹرینتھ ہے وہ ان نون ہے، نو ایشو، آپ اس کو کنفرم کریں اور سیو پاسورڈ کے اوپر کلک کر دیں۔ تو یہ ہمارا ورڈ پریس کا پاسورڈ یہاں پہ سیٹ ہو چکا ہے۔ اب اپنی مرضی سے ہم نے پاسورڈ لگا لیا ہے۔ اب یہ جو نیچے لنک دیا گیا ہے آپ کو اس کے اوپر کلک کر کے آپ لوگ ورڈ پریس کا جو ایڈمن پینل ہے اس کے اندر لاگ ان ہو سکتے ہیں۔ اب لاگ ان ہونے کے لیے یہاں پہ سب سے پہلے آپ کو جی میل چاہیے، تو یہ ہمارا جی میل ہے، اس کو میں یہاں سے کاپی ای میل ایڈریس کرتا ہوں اور یہاں پہ آتے ہیں، ہم نے ڈالنا ہے یہ ای میل ایڈریس، نیچے پاسورڈ ڈالنا ہے اور ہم ایڈمن پینل کے اندر یہاں پہ لاگ ان ہو جائیں گے۔ لاگ ان بٹن میں نے پریس کیا ہے تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ورڈ پریس کا جو ایڈمن پینل ہے وہ ہم نے لاگ ان کر لیا ہے، اور اب یہاں پہ ہم اپنی مرضی کے مطابق اپنی ویب سائٹ کو کسٹمائز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اس کے اندر میں نے آپ کو کمپلیٹ گائیڈ کیا ہے کہ ڈریم ہوسٹ کے اوپر ڈومین ہوسٹنگ کو کنیکٹ کر کے آپ نے ورڈ پریس کیسے انسٹال کرنا ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی کوئسچن ہے تو آپ لوگ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر ڈریم ہوسٹ کے ریلیٹڈ آپ کوئی اور ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ دیجیے وسیم عباس کو اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔